क्यों? लिलअमल, कह रहे हैं काम करो, अच्छे काम करो, अच्छे काम करो, अच्छे काम करो, बुराई मत करो, बुराई मत करो, गुनाह मत करो, झूठ मत बोलो, गीबत मत करो, मेरे पीछे पड़े हुए हैं। सातवां कौन? कहा वो मलकुल मौत। मलकुल मौत भी मेरी जुस्तजू में है। वो काहे के लिए? वो ढूंढ रहे हैं सभी हैदर की टाइम क्या लिखा हुआ है, कब उठाया है इनको, कब इनकी रूह कब्ज करना है, कब निकालना है, उनको पता है नहीं। वो मलकुल मौत लिलकब्ज, लकब्ज रूह, मलकुल मौत ढूंढ रहे हैं। क्यों? इसलिए कि हमारी रूह में कब्ज करना है। उसके बाद एक और बचा मलकुल मौत के बाद भी, और ये इमामी की सोच हो सकती है। फरमाया वल कब्रो लिल जसद, और हमारी कब्र हमारा इंतजार कर रही, हमारे जिस्म का इंतजार कर रही। इमाम ने फरमाया वाना मतलूबुन बिहादिह समान, मैंने सुबह की है तो मैं इन 8 डिमांड्स के दरमियान घिरा हुआ हूं। अब मेरा काम है कि मैं इस 8 डिमांड्स के दरमियान बैलेंस करके इस तरह से अपनी जिंदगी बसर करूं कि कोई ड्यूटी छूटने ना पाए और किसी ड्यूटी में ज्यादती होने ना पाए। एक सलावत मिलजुल के भेज दे। वरना मैं जो रिवायात और मासूम के इरशादात और कलिमात में से आपके सामने और तस्करे करता, लेकिन इतना भी इंशाअल्लाह अगर हम याद रखने की कोशिश करें तो काफी है। जाते जाते मैं एक जुमले में एक अच्छी बात जो इमाम ने एक छोटे से जुमले में कही है वो आपको और सुना दूं, कानों में पड़ी रहेगी तो इंशाअल्लाह काम आएगी। इमाम ने फरमाया कि नेकी करने वालों की फहरिस्त में तुम्हारा नाम सबसे आखिर में हो, ये बहुत अच्छा है, इससे कि बुराई करने वालों की फहरिस्त में तुम्हारा नाम ऊपर हो। नेकी करने वालों की फहरिस्त में तुम्हारा नाम बहुत नीचे हो, ये बहुत अच्छा है, इससे कि बुराई करने वालों की फहरिस्त में तुम्हारा नाम ऊपर हो। ये जुमला वो कह रहा है कि जिसकी जिंदगी में बुराई का दूर दूर तक तसव्वुर नहीं है, जिसकी सच्चाई और जिसके कमालात और जिसके फजाइल को दुनिया कभी कभी तो महसूस तब करती है जब वो साहिब कमाल इस दुनिया से चला जाता है। हमारे मासूमीन की शहादत के तस्करों में एक तस्करा हर जगह पढ़ने को मिलता है। वो तस्करा क्या है? चाहे वो सैयद शुहदा की शहादत का जिक्र हो, चाहे वो चौथे इमाम की शहादत का जिक्र हो, एक तस्करा ये पढ़ने को मिलता है। सैयद शुहदा हो या दूसरे इमाम हो, इबादत गुजार अइम्मा है सारे के सारे, जब कसरत से इबादत होगी, कसरत से सजदे होंगे तो सजदे के निशानात भी पड़ेंगे, सजदे के आज़ा पर घट्टे भी पड़ेंगे। तो इन निशानात का पड़ जाना तो कोई ताजुब खेज बात नहीं है, ये तो आम इंसानों की जिंदगी में भी देखने को मिल जाता है। लेकिन रवायात कसरत से बताती हैं, खुद सैयद शुहदा के लिए भी ये रवायत कहती है कि जब मौला को दफन किया जा रहा था तो देखा गया कि आपकी पुष्ट पर, आपकी पुष्ट मुबारक पर घट्टों के निशानात थे। इसी तरह से रवायत ये भी कहती है कि जब चौथे इमाम को गुस्ल की दिया जा रहा था तो पुष्ट मुबारक पर बड़े बड़े घट्टों के निशानात थे। किसी ने पांचवें इमाम से पूछा था मौला ये निशानात कैसे हैं, ये पुष्ट मुबारक पर घट्टों के निशानात कैसे हैं? तो जवाब में इमाम ने फरमाया था कि मेरा बाबा रात की तारीकी में पुष्ट पर खाने पीने का सामान बोरी में भर के लाद के मदीने के गरीबों के घरों तक पहुंचाता था। ये तवील मुद्दत तक इस खिदमत की वजह से 35 साल करबला के बाद जिंदा रहे हैं सैयद सज्जाद। तवील मुद्दत तक इस खिदमत के अंजाम देने के नतीजे में पुष्ट मुबारक पर बोरियों के लादने के निशानात पड़ गए थे। ये और बात है कि मजलूम के पुष्प पर इन घट्टों के निशानात के अलावा कुछ निशानात और थे जिसे पूरी दुनिया जानती है। वो निशानात का है के थे, अरे घट्टों के निशानात बोरियों के उठाने के निशान थे, मगर दूसरे निशानात वो थे करबला से कूफा और कूफे से शाम तक के सफर में पुष्टे मुबारक पर जो तादियाने लगाए गए थे वो निशानात भी वक्त शहादत तक पुष्प मौजूद थे। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। ये मजलूम इमाम जिंदगी भर जो अपने बाबा का मातम करते रहे, दुनिया से उठे तो रवायत कहती है कि मदीने मुनव्वरा में रात की तारीकी में
100 گھروں کے قریب ایسے گھر تھے جس میں رات کی تاریکی میں کوئی آگے زنجیریں در بن جاتا تھا، دروازہ کھولا جاتا تھا، اس گھر کے لوگوں کے لیے کھانے پینے کا سامان عطا کر دیتا تھا آنے والا، اور لاکھ پوچھتے تھے پوچھنے والے تم کون ہو؟ تو کہہ دیتا تھا میں اللہ کے بندوں میں سے ایک بندہ ہوں، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوں۔ اور کبھی کبھی کوئی یہ بھی کہتا تھا ایک تم ہو جس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے اور تم ہمارا اتنا خیال کرتے ہو، اور ایک علی بن الحسین ہے ہمارے بارے میں کبھی کچھ سوچتے بھی نہیں ہے، مگر کبھی کھانا پہنچانے والے نے نہیں کہا کہ جسے تم برا بھلا کہہ رہے ہو وہی تو میں ہوں۔ مگر ان گھروں پہ جب وہ رات آئی 25 محرم کے بعد کی اور سب بھوکے بیٹھے انتظار کر رہے کھانا پہنچانے والا آئے گا، تب پتہ چلا کہ وہ پہنچانے والا کوئی اور نہیں تھا، وہ علی بن الحسین زین العابدین تھے جو رات کی تاریکی میں کھانا پہنچاتے تھے۔ اجرکم علی اللہ، تو غریبوں کو کھانا پہنچانا، فقیروں کو کھانا پہنچانا، یہ تو ایک سیرت تھی، مگر دوسری طرف دوسری سیرت کیا ہے؟ جب کھانا سامنے آتا ہے، جب پانی سامنے آتا ہے، تڑپ تڑپ کے رونا شروع کر دیتے ہیں، ارے میرا بابا، ارے میرا بابا بھوکا مارا گیا، ارے میرا بابا پیاسا مارا گیا۔ ہاں جب وضو کا پانی لایا جاتا ہے تڑپ کے رونے لگتے ہیں، ارے اتنا روتے ہیں کہ پانی میں اتنے آنسو مل جاتے ہیں کہ پانی کو بدلنا پڑتا ہے۔ بس 2-3 جملے سنے اور دور رو لیں۔ ایک وقت ایسا ہی ہے، گھر کی چھت پہ حسین کا مظلوم بیٹا بیٹھا ہوا ہے، وضو کے لیے پانی لایا گیا ہے، پانی دیکھ کے بے چین ہو گئے، ارے میرا بابا پیاسا مارا گیا۔ اتنا گریا کیا کہ آنسو بہہ کے پرنالے سے زمین پہ گرنے لگے۔ ادھر سے کوئی گزر رہا ہے جو اس گھر کو پہچانتا نہیں ہے۔ اجرکم علی اللہ، ایک مرتبہ چند قطرے اس کے لباس پہ گر گئے، وہ رقیہ زندی نے در بجائی، کنیر نکلی، کہا کہ میں ادھر سے گزر رہا تھا، میرے لباس پہ چند قطرے پانی گر گیا ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ پانی نجس تو نہیں تھا؟ رقیہ جملے سن کے مرتبہ کنیر بے چین ہو کے رونے لگی۔ اس نے کہا میں نے کیا کہہ دیا، میں نے کیا کہہ دیا جو تم اتنا رو رہی ہو؟ اتنا ہی تو پوچھ رہا ہوں کہ پانی نجس تو نہیں؟ جیسے ہی وہ کہتا ہے پانی نجس تو نہیں، یا اور بے چین ہو کے روتی ہے۔ ایک مرتبہ تڑپ کے کہا ارے بار بار اس پانی کو نجس نہ کہے، یہ پانی نہیں ہے۔ ارے میرا مظلوم سجاد وضو کرنے بیٹھا، مگر پانی دیکھ کے اپنے پیاسے بابا کی پیاس یاد کر لی، اور اتنا روئے ہیں، اتنا روئے ہیں کہ آنسو پر نالے سے پانی کی طرح گر رہے ہیں۔ آئے حسین جو وہ ماتم کرنے والا زہر دوا سے شہید کر دیا گیا، وہ اٹھ گیا کہ جس نے حسین کی مجلس کے بنا ڈالے، حسین کے لیے ایام القلبین قلبون عابد بیمار، ہائے ہائے بیمار، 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 ہائے ہائے بیمار، عابد بیمار، ہائے ہائے بیمار، ہائے ہائے بیمار، عابد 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 بیمار، ہائے ہائے بیمار،
Bima